अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको अहम बात बता रहा हूँ। इंडिया के मशहूर वली रहमानी भाई को आप सब जानते होंगे। उन्होंने अपनी कौम के लिए बहुत छोटी उम्र में बहुत से लोगों को हेल्प करे। अब अपने कौम के लिए बहुत बड़ा स्कूल बना रहे हैं। पूरी इंडिया में मुसलमान कौम बहुत पीछे है। इस बात को मद्देनजर रखते हुए वली रहमानी ने घूम के बहुत चंदा वसूल किए हैं। 2 एकड़ जमीन में गर्ल्स एंड बॉयज के लिए स्कूल बना रहे हैं। इसके लिए बहुत पैसे की जरूरत है। आप सबसे अदमन गुजारिश है, आप सब रहमानी के मान को रहमानी भाई को मदद करें। आप अपना ताउन वली रहमानी भाई बताए सो अकाउंट नंबर पर जितना हो सका भेजिए। आप सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज रहमानी भाई का साथ दीजिए। कंस्ट्रक्शन हो रहा सो बिल्डिंग आप देख सकते हैं। अपनी कौम के लिए मदद कीजिए और सबके लिए दुआ कीजिए। आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप ताउन करेंगे। अल्लाह हाफिज़। हंसकर कहें कि इस लड़के का पैसे कमाने का नया स्कीम है और कहने के बाद अपने काम में लग जाएं। और हमारे पैसे खत्म होने पर आए हैं और मैं भीख मांग कर थक गया हूँ। तकरीबन 10 करोड़ रुपए का खर्च है और मैं ये मानता हूँ कि ये 10 करोड़ रुपए एक हफ्ते में जमा हो सकता है। और मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरे इस वीडियो को 10 लाख मुसलमानों तक पहुंचा दे जो मुझे सिर्फ 100 रुपए दे। मैं 1 लाख रुपए या 1,000 रुपए की बात नहीं करता, मैं सिर्फ 100 रुपए की बात करता हूँ। अगर हम इस मॉडल को कामयाब कर पाते हैं तो हम 20 साल के अंदर अपने हालात को बदल सकते हैं। एक जनरेशन, सिर्फ एक जनरेशन पूरी कौम के हालात को बदल सकती है। अस्सलाम वालेकुम। आप ये सोच रहे होंगे कि मैं इतनी बड़ी खाली जमीन पे अकेला क्या कर रहा हूँ। वहां आकर बताता हूँ। दरअसल मैं इस बिल्डिंग के फर्स्ट फ्लोर पर हूँ और आपको देखकर समझ में आ ही रहा होगा कि इस बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। पर सवाल ये है कि ये कौन सी बिल्डिंग है और मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। बताता हूँ। मैं बात दरअसल 2018 की है, जब मैं क्लास 12 से पास आउट होने के बाद दुनिया की दहलीज पे कदम रखा तो मैं ये देखा कि मुल्क के मुसलमानों का बहुत बुरा हाल है और मुसलमान एक अजीबो गरीब बीमारी में मुलव्वस हैं और इस बीमारी का नाम है गरीबी। इस कदर गरीबी है कि रोजाना हजारों बच्चे अस्पताल के दरवाजे पे दम तोड़ देते हैं क्योंकि उनके पास पैसे नहीं इलाज के लिए। रोजाना लाखों बच्चे फैक्ट्रीज में, कारखानों में, घरों में, खेतों में काम करते हैं क्योंकि उनके पास पैसे नहीं स्कूल की फीस भरने के लिए। रोजाना लाखों बच्चे सड़कों पे भीख मांगते हैं और न जाने कितने बच्चे रात को भूखे पेट सोते हैं। और जब मैं गरीबी की बात करता हूं तो मैं कोई हवाई बात नहीं कर रहा। साल 2019 में नेशनल काउंसिल फॉर अप्लाइड इकोनॉमिक्स एंड रिसर्च ने मुल्क भर में एक सर्वे किया और इस सर्वे में, रिसर्च में ये निकल कर आया कि हमारे मुल्क में आज भी 31% मुसलमान ऐसे हैं, 31% मुस्लिम ऐसे हैं जो बिलो दी पॉवर्टी लाइन रहते हैं, जो गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि 20 करोड़ मुसलमान में से 6 करोड़ मुसलमान आज भी ऐसे हैं जिनकी मंथली फैमिली इनकम 2500 रुपए से भी कम है। जी हाँ, 2500 रुपए से भी कम है। और डेटा उनके बारे में है 6 करोड़ जिनकी फैमिली इनकम 2500 रुपए से कम है। अब आप तसव्वुर करें, जो 2500 से 10,000 रुपए के बीच में है उनके बारे में डेटा अवेलेबल ही नहीं है। तो कितनी गुर्बत में आज हमारे मुल्क में मुसलमान रह रहे हैं। और ये सिर्फ गुर्बत नहीं, ये नस्ली गुर्बत है, ये जनरेशनल पॉवर्टी है। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि ये लोग नस्लों से, नस्ल दर नस्ल, जनरेशन आफ्टर जनरेशन ये गुर्बत में रहे हैं। न जाने कितनी पीढ़ियों से ये इसी गुर्बत में रहे हैं। वाहिद ऐसी दवा है जो मुसलमानों को गरीबी से बाहर निकाल सकती है और वो है तालीम, एडुकेशन। मगर अफसोस कि पिछले 70 साल में ना हमने पढ़ा, ना हमें पढ़ने दिया गया। एक सिस्टम के तहत हमें पीछे रखा गया, हमें पढ़ने नहीं दिया गया। लास्ट सेंसस डेटा अगर आप उठाकर देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि आज भी मुल्क में 51% मुसलमान ऐसे हैं जो इलिटरेट हैं, यानी हमारी आधे से ज्यादा आबादी आज भी न पढ़ सकती है न लिख सकती है। साल 2021 में नेशनल काउंसिल फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड्स राइट ने, NCPCR ने मुल्क भर में एक सर्वे किया और रिसर्च में क्या निकल कर आया आप सुनकर हैरान हो जाएंगे कि सिर्फ साल 2021 में 1 करोड़ 10 लाख मुसलमान बच्चों ने स्कूल जाना छोड़ दिया क्योंकि उनके पास स्कूल के फीस के पैसे नहीं थे। जब ये सारी चीजें मेरी नजरों के सामने थी तो साल 2018 में, जब मैं सिर्फ 19 साल का था, तो मैंने यह अहद किया कि एक ऐसा स्कूल बनाऊंगा जहां अमीरों की तालीम गरीबों को दी जाती हो, कि एक ऐसा स्कूल बनाऊंगा जहां इंडिया के बेहतरीन स्कूल्स में जो तालीम दी जा रही है वो तालीम मैं गरीबों को दे सकूं, कि एक ऐसा स्कूल बनाओ
جہاں ملک اور ملت کے لیڈرز تیار ہو سکے غریب بچوں میں سے. اور میں آپ کو ایک اور ڈیٹا بتاتا ہوں, آپ سن کر حیران ہو جائیں گے کہ ہمارے ملک میں صرف 11% کرسچن مائنورٹیز کے پاس آج 70% مائنورٹی سکولز ہیں, اور 70% مسلم مائنورٹی کے پاس 20% بھی مائنورٹی سکولز نہیں ہیں. اور جہاں ہم اس وقت کھڑے ہیں ویسٹ بنگال میں, یہاں پر 24% کرسچن مائنورٹیز کے پاس 115 مائنورٹی افیلیٹڈ سکولز ہیں, اور 90% مسلم مائنورٹی کے پاس 10 بھی ایسے سکول نہیں ہیں جو مائنورٹی افیلیٹڈ ہوں. سال 2018 میں نے امید اکیڈمی کی شروعات کی صرف 10 بچوں کے ساتھ 1000 اسکوائر فیٹ کے اپارٹمنٹ میں. آج 5.5 سال کے بعد ہمارے پاس ایک سکسیسفل اسلامک سکول کا ماڈل ہے جہاں امیروں کی تعلیم غریبوں کو دی جا رہی ہے. آپ آئیں گے ہمارے اسکول تو دیکھیں گے کہ کس طرح ہم ماڈرن کنٹمپری ایڈوکیشن, اور وہ ایڈوکیشن جو انڈیا کے بہترین اسکولوں میں دی جا رہی ہے, وہ ایڈوکیشن ہم غریب بچوں کو دے رہے ہیں. وہ غریب بچے جن کے ماں باپ مزدوری کرتے ہیں, جن کے باپ رکشہ چلاتے ہیں اور مائیں گھروں میں برتن مانجا کرتی ہیں اور صفائی کا کام کرتی ہیں. آج 5 سال کے بعد ہمارے پاس 300 سے زیادہ بچے ہیں, اور 1500 سے زیادہ بچوں کے نام ہمارے ویٹنگ لسٹ پر ہیں, پر جن کے لیے ہمارے پاس جگہ نہیں. تو 2 سال پہلے میں ان غریب بچوں کے لیے جگہ ڈھونڈنے نکلا, اور فائنلی اس زمین پر آیا جو کہ 2 ایکڑ زمین ہے, اور اللہ نے آسانی کے ساتھ ہمیں یہ زمین دلوا دیا. اور اس زمین پہ جہاں آپ دیکھ سکتے ہیں اسکول بلڈنگ کے کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے. ایک اسکول بلڈنگ بننا ہے, اور اس طرف 2 ہاسٹل بننے ہیں, ایک بوائز ہاسٹل, ایک گرلز ہاسٹل. اور یہ 3 بلڈنگ بننے کے بعد بھی جہاں میں کھڑا ہوں یہاں ایک فل فلیجڈ فٹ بال فیلڈ, اور اس کارنر میں ایک باسکٹ بال کورٹ بھی بن جائے گا انشاءاللہ. اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس بلڈنگ کے فرسٹ فلور کی ڈھلائی ہو رہی ہے. پچھلے 1 سال میں بڑی محنت اور مشقت کے بعد ملک بھر میں گھوم گھوم کر اور بھیک مانگ کر اسکول بلڈنگ کے کام کو میں یہاں تک لا پایا ہوں کہ اسکول بلڈنگ کے فرسٹ فلور کے 9300 اسکوائر فیٹ کی پہلی ڈھلائی ہونی ہے, اور ہمارے پیسے ختم ہونے پر آئے ہیں اور میں بھیک مانگ کر تھک گیا ہوں. اس لیے میں ملک بھر کے مسلمانوں سے یہ پکار لگاتا ہوں کہ اب یہ غریبوں کا اسکول ملک کے ہر مسلمان کے پیسے سے بنے گا. اسکول کو بنانے میں اور ہاسٹل بلڈنگ اور اسکول کی فنشنگ کرنے میں تقریباً 10 کروڑ روپے کا خرچ ہے, اور میں یہ مانتا ہوں کہ یہ 10 کروڑ روپے ایک ہفتے میں جمع ہو سکتا ہے. ہمارے ملک میں 20 کروڑ مسلمان رہتے ہیں. میں 20 کروڑ مسلمان کی بات نہیں کرتا, میں صرف 10 لاکھ مسلمان کی بات کرتا ہوں. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ میری اس ویڈیو کو 10 لاکھ مسلمانوں تک پہنچا دیں جو مجھے صرف 100 روپے دے. میں 1 لاکھ روپے یا 1000 روپے کی بات نہیں کرتا, میں صرف 100 روپے کی بات کرتا ہوں. اگر 1 ملین ویوز اس ویڈیو میں پہنچ جاتے ہیں اور 10 لاکھ لوگ صرف 100 روپے دیتے ہیں تو ایک ہفتے میں 10 کروڑ روپے جمع ہو جائے گا, اور غریبوں کا یہ اسکول بلڈنگ اور ہاسٹل بلڈنگ 1 سال میں بن کر تیار ہو جائے گا. اور یہ میری پہلی پکار ہے, انشاءاللہ ہم اس پکار میں کامیاب ہوں گے. اگر ہم ہوتے ہیں کامیاب تو اس طرح ہم 1 نہیں 100 پکار لگائیں گے, اور ملک بھر میں اگر یہ ماڈل کامیاب ہوتا ہے تو ہم ملک بھر میں 1 نہیں ایسے 10 نہیں 100 سکول تیار کر سکتے ہیں آپ کے صرف 100 روپے میں. مگر شرط یہ ہے کہ ہر پکار پہ 10 لاکھ لوگ 100 روپے ضرور دیں. اگر ہم اس ماڈل کو کامیاب کر پاتے ہیں تو ہم 20 سال کے اندر اپنے حالات کو بدل سکتے ہیں. ایک جنریشن صرف ایک جنریشن پورے قوم کے حالات کو بدل سکتی ہے. اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں. پہلا یہ کہ آپ ہنس کر کہیں کہ اس لڑکے کا پیسے کمانے کا نیا اسکیم ہے, اور کہنے کے بعد اپنے کام میں لگ جائیں. دوسرا یہ کہ آپ فوراً 100 روپے ٹرانسفر کریں اس دیے ہوئے نمبر پر, اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں, تاکہ کل قیامت کے دن جب آپ سے سوال ہو کہ ایک نوجوان لڑکا کھڑے ہو کر پکار لگا رہا تھا, گزارش کر رہا تھا آپ سے کہ آؤ قوم کے مستقبل کو بدلتے ہیں, قوم کے حالات کو بدلتے ہیں, تو آپ نے کیا کیا, تو آپ فخر سے یہ کہہ سکیں گے کہ اس کے نیک نیت پہ ہم نے یقین کیا اور ہم اس کے مہم کا حصہ بنے. میری گزارش ہے آپ سے, میری پکار کو نہ ٹھکرائیں. آپ ہمارے بچیوں کو اسکولوں سے نکالا جا رہا ہے کیونکہ وہ حجاب پہنتی ہے. ہمارے بچوں کو اسکولوں میں مارا جا رہا ہے. اسکول جیسے پاکیزہ جگہ پہ بھی ہمارے بچے نفرت سے محفوظ نہیں, اور آج ہمارے خود کے کوئی اسکولز نہیں. آپ سے گزارش ہے کہ میرے پکار کو نہ ٹھکرائیں. آپ سے گزارش ہے کہ میرا ساتھ دیں. آپ ساتھ دیں گے تو الحمدللہ, نہیں دیں گے تو بھی الحمدللہ. میں کل بھی بھیک مانگ رہا تھا, آج بھی مانگ رہا ہوں, آگے بھی مانگتا رہوں گا. اپنے مستقبل کو بدلنے کا وقت آج ہے, ابھی ہے. اس وقت کو, اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہ دیں. مجھے اپنا 100 روپے اللہ کے نام پہ دیں.
दुआ में गुजारिश, इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मिलेंगे, अब तक के लिए बाय।